2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल करार। वाशिंगटन पोस्ट के आर्टिकल में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। ट्रंप की पाकिस्तान पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीली सामने आई है। वाशिंगटन का इंडिया फर्स्ट दौर ख़त्म हो चुका है। पाकिस्तान को फ़ौक़ियत हासिल हुई। अमरीकी पॉलिसी शिफ्ट की बुनियाद मई की पाक भारत जंग बनी। वाशिंगटन पोस्ट आर्टिकल में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर ट्रंप के ताल्लुकात का ख़ुसूसी तज्ज़िया भी शामिल है। वाशिंगटन पोस्ट आर्टिकल के मुताबिक पाकिस्तान नापसंदीदा रियासत से शराकतदार मुल्क बन गया। अमरीका के लिए पाकिस्तान की इतनी तेज़ रफ्तार इमेज बिल्डिंग और राय तब्दील होना नायाब और मुनफरिद वाक़या है। ट्रंप की जनूबी एशिया पॉलिसी में पाकिस्तान को मरकज़ी सतून करार दिया गया है। इब्तिदा में भारत को क्वाड और दीगर फोरम्स के ज़रिए बालादस्त बनाने की सोच थी और इस्लामाबाद को साइड लाइन करने की तवक्को की जा रही थी। अपडेट करेंगे आपको। 2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल करार दिया गया है। वाशिंगटन पोस्ट के आर्टिकल में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। ट्रंप की पाकिस्तान पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीली सामने आई है। वाशिंगटन का इंडिया फर्स्ट दौर ख़त्म हो चुका है। पाकिस्तान को फ़ौक़ियत हासिल हो चुकी है। अमरीकी पॉलिसी शिफ्ट की बुनियाद मई की पाक भारत जंग बनी है। वाशिंगटन पोस्ट आर्टिकल में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ताल्लुकात का ख़ुसूसी तज्ज़िया भी शामिल है। वाशिंगटन पोस्ट आर्टिकल के मुताबिक पाकिस्तान नापसंदीदा रियासत से शराकतदार मुल्क बन चुका है। 2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल करार। वाशिंगटन पोस्ट के आर्टिकल में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। ट्रंप की पाकिस्तान पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीली। वाशिंगटन का इंडिया फर्स्ट दौर ख़त्म। पाकिस्तान को फ़ौक़ियत हासिल। अमरीकी पॉलिसी शिफ्ट की बुनियाद मई की पाक भारत जंग बनी है। वाशिंगटन पोस्ट आर्टिकल में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर ट्रंप के ताल्लुकात का खुसूसी तज्ज़िया भी शामिल है। वाशिंगटन पोस्ट आर्टिकल के मुताबिक पाकिस्तान नापसंदीदा रियासत से शराकतदार मुल्क बन गया। अमरीका के लिए पाकिस्तान की इतनी तेज़ रफ्तार इमेज बिल्डिंग और राय तब्दील होना नायाब और मुनफरिद वाक़या है। ट्रंप की जनूबी एशिया पॉलिसी में पाकिस्तान को मरकज़ी सतून करार दिया गया है, जबकि इब्तिदा में भारत को क्वाड और दीगर फोरम्स के जरिए बालादस्त बनाने की सोच थी और इस्लामाबाद को साइड लाइन करने की तवक्को की जा रही थी। जी हाँ नाज़रीन, और ये बड़ी खबर है जिससे मुतालिक आपको अपडेट करेंगे। 2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में इनकलाबी तब्दीली का साल करार दिया गया है। सदर ट्रंप बारहा पाकिस्तान के जो क़यादत है उसकी तारीफ़ भी कर चुके हैं। फील्ड मार्शल की क़यादत की भी सदर ट्रंप बारहा तारीफ़ कर चुके हैं। वाशिंगटन पोस्ट के आर्टिकल में अहम इंकशाफात सामने आए हैं और ट्रंप की पाकिस्तान पॉलिसी में हैरान कुन तब्दीली सामने आई है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर शुक्रिया आपके वक्त लिए। एक वक्त था जब हम पर यह टैग था कि ब्लॉक्स की सियासत हम करते हैं, लेकिन अभी डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान बहुत इंडिपेंडेंट हो चुके हैं और सदर ट्रंप ने जिस तरह लेटली फील्ड मार्शल की तारीफ़ की है, वज़ीर आज़म की तारीफ़ की है, ये खुशान चीज़ है और अभी आर्टिकल में भी ये बात सामने आई है। देखिए, वाशिंगटन पोस्ट ने बड़ी कैंडिड ये रिपोर्ट लिखी है और वाकई हैरान कुन उसने कहा कि ताल्लुकात चेंज हुआ है जिसमें पाकिस्तान एक शराकतदार बन गया और पाकिस्तान की मिलिट्री कारकर्दगी बेसिकली जो मई के माह के हाथ के बाद हुई है वो इमेज बिल्डिंग बहुत ज़्यादा बढ़ी है और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बहुत तारीफ की गई है कि जिस तरीके से वो ट्रंप के बहुत नज़दीक हैं, उनकी बड़ी तारीफ की गई है, उनकी मिलिट्री डिप्लोमेसी की तारीफ की गई है और उसके बाद एक स्ट्रेटेजिक नक्शा नया बन गया जिसमें पाकिस्तान की मिलिट्री के बहुत ज़्यादा किरदार नजर आ रहा है, उसकी बात की गई है। और फिर उसके बाद मार्च में ट्रंप ने खिताब किया था, उसमें बड़ी तारीफ की थी फील्ड मार्शल की पाकिस्तान की और इससे ये अंदाज़ा होता है कि अब पाकिस्तान एक इस पूरी दुनिया में एक नया किरदार उसका नज़र आ रहा है, उभरता हुआ किरदार नज़र आ रहा है और पाकिस्तान एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर बनता जा रहा है और इंडिया बिल्कुल आइसोलेट हो चुका है। इंडिया को जो कोशिश थी कि पाकिस्तान को नीचे दिखाया और खुद आगे निकल लिया, वो भी उसकी बात ख़त्म हो चुकी है और इस वक्त ख़ास तौर पे इस्लामाबाद में तो जो एक मौका मिला इस्लामाबाद को, इस्लामाबाद इसको फ़ौरन कैश किया और ये इससे ज़्यादा जो कोशिश है मरोड़ मिन्नत है वो फील्ड मार्शल से आसिम मुनीर की है कि उन्होंने इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान, अमेरिका और फिर उसको यूरोपियन यूनियन और सब के साथ ताल्लुकात में इतना अच्छा इस्तेमाल कर लिया है। Now everybody is looking towards Pakistan. ठीक है सर, पाकिस्तान की डिप्लोमेसी जो थी वो स्पॉट ऑन थी, लेकिन भारत जो है वो जिस तरह से एक्सपोज हुआ है वो भी अमेरिका को इस बात पर कायल करने में बहुत ज़्यादा वाइटल रोल प्ले किया है कि एक झूठे और दहशतगर्द मुल्क के साथ अमेरिका टाई अप नहीं कर सकता उस तरह से। लेकिन बिल्कुल खास तौर पर लेकिन ट्रम्प को जो ना ही गुड बड़ा वो सोच समझ के बात करते हैं। जो पाकिस्तान ने हैरान कुन कारकर्दगी दिखाई मारते हाथ में इंडिया के खिलाफ, उससे वो बड़ा इम्प्रेसिव है और फिर इंडिया को जिस तरीके से शिकस्त उठानी पड़ी है, हजीमत उठानी पड़ी है, उसको शर्मिंदगी उठानी पड़ी है, उसका मुंह काला हो गया, दुनिया के अंदर आइसोलेट हो गया है, उससे पाकिस्तान का किरदार और ज़्यादा बढ़ गया है।
اور یہ امریکی پالیسی کی شفٹ کی بیسک وجہ بھی یہی ہے. دے ریئلائز کیا کریں اگر انڈیا پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو جو وہ چائنا کنٹینمنٹ کی بات کرتے ہیں انڈیا کو یوز کرنے کی اور چائنا کی بات کرتے ہیں وہاں بھی بالکل بھی کردار ادا نہیں کر سکتا. اس لیے انہوں نے انڈیا سے اب ہاتھ اٹھا کے پاکستان کی طرف دیکھنا شروع کر دی ہے کہ پاکستان از ریئلی ملک ہے جس کا سپہ سالار بہت اسٹرانگ ہے. فیلڈ مارشل یاسین منیر اور پاکستان کی فوج بیٹل ہارڈنڈ اور پروفیشنل ہے اور وہ ڈیلیور کر سکتی ہے, جس کی وجہ سے ان کی یہ سوچ میں بدلی ہے ان کی. ٹھیک ہے سر. اور جو 80s اور 90s میں جو ہم پر بلاکس کی سیاست کا ایک بڑا ٹیگ لکھتا تھا, یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ اب انڈیپینڈنٹ اسپیس میں جو پاکستان ڈپلومیٹکلی انگیج کر رہا ہے امریکہ کے ساتھ, اور صدر ٹرمپ جو ہے وہ بڑا اوپنلی جو ہے وہ ووکل ہیں پاکستان کی قیادت کے بارے میں, اور باقی بھی ریجن میں پاکستان جو ہے وہ بڑے اچھے سے ڈپلومیٹکلی پرفارم کر رہا ہے. دیکھیں 80-90 کی سیاست اب پاکستان یہ ختم ہو چکی ہے. آپ نے دیکھا بھی یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ آئی ہے اس میں انہوں نے انڈیا کو ٹوٹلی بلیم کیا ہے. یہ جو مئی کی لڑائی ہے انہوں نے کہا کہ یہ اگریسر تھا, اس نے وداؤٹ وارننگ پاکستان میں حملہ کیا, پاکستان کے سویلین علاقوں میں حملہ کیا, پاکستان کے شہری شہید کیے اور اس سے پاکستان حق بجانا تھا رسپانس دینے کے اندر. یہاں تک انہوں نے کہا اور پہلگام انسیڈنٹ کا کہا کہ یہ بالکل ٹھیک ہے سر. آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. تجزیہ کار عبداللہ حمید گل صاحب نے ہمیں جوائن کیا. سر شکریہ آپ کے وقت کے لیے. بڑی خوش آئند یہ آرٹیکل سامنے آیا ہے جس میں یہ بات بڑی واضح ثابت ہو چکی ہے کہ پاکستان اپنی میرٹ پر اور انڈیپینڈنٹ اسپیس میں امریکہ کے قریب ہوا ہے, تو یہ پاکستان کا گلوبل امیج جو ہے بہت اچھے سے بلڈ کرے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. یہ یقیناً پاکستان کے لیے الحمدللہ خوشخبریاں جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر آ رہی ہیں. واشنگٹن پوسٹ کے اندر یہ آرٹیکل چھپنا ایک بڑا میرے خیال میں سنگ میل ہے, خاص طور پہ کیونکہ واشنگٹن کے اندر جو سوچ ہے اس کو تبدیل پاکستان کے حق میں کرنا بڑا اہمیت کا حامل ہے. کیونکہ ظاہر ہے بھارت کا وہاں ایک بہت بڑا انفلوئنس ہے, بھارت کا میڈیا بھی بیٹھا ہے, بھارت کے لوگ جو ہیں نیچے اسٹاف جاب کرتے ہیں زیادہ تر کانگریس مین اور سینیٹرز کے ساتھ, جس کی وجہ سے ان کا ایک خاص کلاؤٹ وہاں موجود ہے. اب واشنگٹن پوسٹ یہ کہتا ہے کہ جنوری تک جو ہے وہ پاکستان کے جو تعلقات تھے امریکہ کے ساتھ وہ جو کم ترین سطح کے اوپر تھے, یعنی کہ جو ایسی سطح تھی جس کے اندر ہمارا کسی قسم کا بھی کوئی انٹریکشن نہیں تھا. لیکن اس کے بعد جو ہے وہ ایک دم تبدیلیاں ہونا شروع ہوئیں, اور پھر جب فیلڈ مارشل صاحب کی ملاقات ہوئی اور اس کے بعد ایک انپریسیڈنٹڈ کھانا جو ہے وہ دیا گیا, لنچ دیا گیا, اور جو کہ ایک مقررہ وقت سے بھی کہیں زیادہ تجاوز کر گیا, تو اس کے بعد سے جو ہے وہ پاکستان کا پھر جس طریقے سے مارکہ حق کے اندر آنا, اور بھارت جو کہ ایک نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر تھا ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا, اس کے حوالے سے امریکہ کے اندر جو ان کی کیپیبلٹیز اور کیپیسٹیز تھیں اس کے اوپر ایک سوالیہ نشان پیدا ہو گیا. اور بھارت کی جو ٹریڈ پالیسیز اور اسی طریقے سے یوکرینین جنگ کے اندر جو معاملات تھے ان سب نے بھارت کو ایک آئسولیشن کی طرف دھکیل دیا, اور پاکستان کو جو ہے ایک نئی ڈپلومیٹک جہد ملی اس سارے اندر, اور اس کے اندر ملٹری ڈپلومیسی کا خصوصی کردار ہے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس طریقے سے پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف اور دیگر معاملات کے اندر جس کو وہ سوچ چکے تھے کہ پاکستان کے ساتھ اب ان کے کوئی اسٹریٹجک مفادات جڑے نہیں ہیں, ختم ہو گئے ہیں تقریباً, وہ دوبارہ ایک دفعہ اثر نو ان کو پالیسی کا جائزہ لینا پڑا. اور جس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جب اپنے تعارفی کلمات بارہا دفعہ پاکستان کے لیے ادا کیے اور فیلڈ مارشل صاحب کے لیے, افواج پاکستان کے لیے, اس ساری صورتحال کے اندر جو ہے ایک دم تبدیلی رونما ہوئی, اور تمام جو ڈپارٹمنٹس تھے حکومتی ڈپارٹمنٹس جو کہ واشنگٹن کے اندر ہیں ان سب نے جو ہے پاکستان کے لیے ایک اثر نو جو ایک اپنی جو پالیسی تھی اس پہ جائزہ لینا شروع کیا. اور اب جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے جو ہے بڑا مثبت جو ہے وہ اس ٹائم پہ رجحان ہے, اور واشنگٹن جو ہے وہ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ تجزیہ کار عبداللہ حمید گل اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا شکریہ.